बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दो तीन इश्यूज़ के ऊपर आज आपसे बात करनी है। एक तो हम आपको बताएंगे कि ये इफ़ी कौन है जिसका ताल्लुक़ जोड़ा जा रहा है जुनैद सफदर से, और जो जुनैद सफदर और आयशा सैफ की अलहदगी हुई है उसमें इस इफ़ी के किरदार को जो है वो बड़ा बढ़ा चढ़ा कर पेश किया जा रहा है कि उसकी एक वजह ये कोई इफ़ी साहब हैं। दूसरा, जो पिछले दिनों राजा आतिफ जुल्फ़िकार ने वीडियो की थी कैप्टन सफदर और मरीम नवाज़ की दूरियों के हवाले से, उसमें भी कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन शरीफ ख़ानदान तक पहुंची है कि शायद कैप्टन रिटायर्ड सफदर जो हैं वो उन्होंने कोई खुफिया वारदात डाली हुई है, या सीधी सी बात है कि शायद कोई खुफिया निकाह किया हुआ मुबैना तौर पर। हमने अपने सोर्सेस से चेक किया, उन्होंने कहा जी ऐसी इतलात हैं लेकिन इसकी तस्दीक नहीं है। अगर कैप्टन रिटायर्ड सफदर साहब इसके हवाले से कोई वजाहत भी करना चाहते हैं तो वो प्लेटफार्म हाजिर है, लेकिन मैं फिर भी कह रहा हूँ कि ये मुबैना तौर पर उनके ऊपर ये इल्ज़ाम है और इसकी वजह से दूरी है उनकी शरीफ ख़ानदान से। तीसरी जो इशू है कि कल एक इंटरव्यू में स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज़ अशरफ ने एक बड़ा दावा किया। अब ज़ाहिर है वो एक ऐसे मनसब पर फायज़ हैं जो कि एक आइनी होता है स्पीकर का, और सदर वज़ीर आज़म के बाद चेयरमैन सेनेट और स्पीकर कौमी असम्बली तीसरे नंबर पर होते हैं वारंट ऑफ प्रेसिडेंट्स में। तो उनकी तरफ से ये कहना कि ये फ़ैसला हो चुका है कि नवाज़ शरीफ वज़ीर आज़म नहीं बनेंगे बल्कि वज़ीर आज़म वही बनेंगे जिनके ऊपर हाथ आसिफ ज़रदारी रखेंगे, और आसिफ ज़रदारी जो हैं वो ऐसी बेपरकी बात नहीं करते जो वो कर ना सके। तो जो सीधा सीधा उनका कहने का मतलब था वो ये था कि नवाज़ शरीफ को पीपल्स पार्टी वज़ीर आज़म नहीं बनने देगी। तो इस हवाले से और उनके ऊपर एक इल्ज़ाम और भी लगाया जा रहा है पीपल्स पार्टी की जानिब से कि नून लीग जो है वो अब ये फैसल करीम कुंडी ने खुल के बात तो नहीं की, लेकिन उन्होंने नून लीग के ऊपर सहूलतकारी का इल्ज़ाम लगाया, सिविलियन इदारों की सहूलतकारी। उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट का नाम नहीं लिया, उन्होंने कहा जी सिविलियन इदारे जो हैं वो नून लीग के लिए या नवाज शरीफ के लिए वो सहूलतकारी कर रहे हैं। ये भी एक बहुत बड़ा इल्ज़ाम तो है, और इसमें हमने कुछ ना कुछ सदाकत जो है वो देखी है। लेकिन असल बात की तरफ वापस आते हैं कि जो नवाज शरीफ हैं उनको पीपल्स पार्टी वज़ीर आज़म बनने से रोकेगी कैसे, ये बड़ा एक सवाल है जिसका जवाब जो है वो तलाश करने की कोशिश की जा रही है। क्या ज़रदारी साहब जो हैं वो मामलात अपने तय करने में कामयाब हो जाएंगे, या फिर पीपल्स पार्टी को यकीन है कि वो इतनी नशिस्तें हासिल कर लेगी कौमी असम्बली के अंदर कि नवाज शरीफ वज़ीर आज़म ना बन सकें, और या कोई खेल या चाल चली जाएगी, क्योंकि ज़ाहिर है एक जो मुकाबले की फ़ज़ा है वो तो बननी है। और फिर कल चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर ने जो एक बात कही कि इमरान खान जो हैं वो एक बड़ी पार्टी हैं और एक बड़ी पार्टी के सरबराह हैं और मकबूल लीडर हैं, और तहरीक इंसाफ का जो बल्ले का निशान है वो उनको मिलेगा। तो इससे एक इबाम तो जो ख़त्म हो गया, कि वो इबाम ये ख़त्म हो गया कि ये जो लोग बातें कर रहे थे कि तहरीक इंसाफ को आम इंतखाबात में हिस्सा नहीं लेने दिया जाएगा, वो बात जो है वो ख़त्म हो गई। वो तहरीक इंसाफ जो है वो हिस्सा लेगी, और जेल से एक पैगाम इमरान खान ने अपने तमाम कारकुनों और जो रही सही क़यादत है उसको वो दिया है कि आप तैयारी जो है वो करें, और तैयारी इंतखाबात की हम भरपूर तरीके से इंतखाबात लड़ेंगे, चाहे हमारे लिए ये लेवल प्लेइंग फील्ड हमें दें या ना दें, तैयारी करें। हामिद खान ने उनको कोट करके ये बात जो है वो कही है। अब यहाँ पे एक जो अफवाह फैलाई गई पीटीआई के एक वकील की जानिब से कि इमरान खान को स्लो पॉइजनिंग दी जा रही है,
اس کا بھی تھوڑا سا ذکر کرنا اس وجہ سے ضروری ہے کہ بغیر تحقیق کے بھی بہت سی ایسی باتیں کر دی جاتی ہیں جن کا کوئی سر پیر جو ہے وہ نہیں ہوتا۔ کل ڈاکٹر فیصل سلطان جو ہیں انہوں نے ہماری اس بات کی تصدیق کی، کیونکہ کل ہم نے ایک ویلاگ کیا تھا جس میں ہم نے کہا تھا کہ اس قسم کے تمام جو دعوے ہیں وہ جھوٹے ہیں کہ عمران خان کو کوئی سلو پوائزننگ دی جا رہی ہے، اور میں نے کہا تھا کہ اس کا کوئی چانس ہی نہیں ہوتا۔ تو ڈاکٹر فیصل سلطان نے کل عمران خان سے ملاقات کرنے کے بعد اور ان کا چیک اپ کرنے کے بعد یہ میڈیا سے گفتگو کی، اور اس میڈیا گفتگو میں انہوں نے اس بات کی تصدیق کی کہ عمران خان کو کسی قسم کی کوئی سلو پوائزننگ نہیں دی جا رہی، کوئی اس کا ثبوت نہیں ہے۔ عمران خان جیل کے اندر نہ صرف خوش ہے بلکہ حشاش بشاش ہے، یہ انہوں نے کہا، اور وہ بڑے مطمئن ہیں۔ ظاہر ہے 5 اسٹار ہوٹل جیسی ان کو وہاں پہ سہولیات دی گئی ہیں تو خوش تو انہوں نے ہونا ہی ہے۔ دیکھیں نا ٹی وی ہے وہاں پہ، پھر بیڈ ہے جناب، چارپائی، ٹیبل، کرسی، سارا کچھ ان کو دیا ہوا، اور اچھے خاصے ورزش کے لیے وہ کیا کہتے ہیں جی مشین بھی دے دی ہے، ایک چھوٹا سا جم ایک طرح کا ہے، تو یہ چیزیں ان کو دی ہوئی ہیں۔ تو وہ پھر ان کی جو یہ باتیں درست نہیں لگتی کہ ان کو سلو پوائزنگ اور پاسبل نہیں ہوتا، تو اس بات کی تصدیق جو ہے وہ کر دی۔ ایک اور جو پہلو ہے ہماری گفتگو کا وہ اس کو بھی آپ مد نظر رکھیں کہ بہت سے کیونکہ اب انتخابات جو ہیں ان کی تاریخ کا اعلان کر دیا گیا، اور 8 فروری 2024 کو یہ انتخابات ہونے جا رہے ہیں۔ تو جب یہ انتخابات 8 فروری 2024 کو ہونے جا رہے ہیں تو جو سیاسی گھوڑے ہیں وہ میدان میں نکلیں گے، اور اب یہ جو ایک پروسیس ہے وہ پروسیس تیز ہو رہا ہے۔ وہ پروسیس ہے جو انتخابی امیدوار میدان میں اتریں گے، وہ استحکام پاکستان پارٹی کے اندر بھی لوگوں کی شمولیت ہوگی، انہوں نے جلسے کر لیے، اس کا عمل تیز ہوگا۔ لیکن جو میری اپنی انفارمیشن ہے کہ جو صف بندی ہونے جا رہی ہے اس میں شاید اس مرتبہ سب سے زیادہ جو جیتنے والی جماعت ہوگی وہ آزاد امیدوار ہوں گے۔ آزاد، یہ میری بات نوٹ کر لیجئے کہ قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات میں سب سے زیادہ سیٹیں لینے والی جو جماعت ہوگی ان کا نام آزاد امیدوار ہوگا، اور پھر جب حکومت بنے گی تو یہ آزاد امیدوار جو ہیں کہ کسی بھی حکومت سازی میں بڑا اہم اور نمایاں اور غیر معمولی کردار ادا کریں گے، اور پھر آزاد امیدوار کو جس طرف اپنا زیادہ فائدہ نظر آیا وہ اس طرف جو ہے وہ جائے گا۔ یہ بھی ایک بڑی کنفرم انفارمیشن ہے کہ یہ جو ماحول بن رہا ہے، کیونکہ لوگوں کا تیزی کے ساتھ سیاسی جماعتوں سے اعتماد اٹھتا جا رہا ہے، اور وہ ایک ہی لیڈرز کو بار بار انہوں نے کہا جی ہم نے سب کو آزما لیا، پیپلز پارٹی کو بھی، نون لیگ کو بھی، تحریک انصاف کو بھی، لیکن ہماری جو ہے وہ مسائل جو کہ تو ہیں، تو لہٰذا کسی ایسے شخص کو وہ ووٹ دیں گے۔ اب ہو سکتا ہے بہت سے لوگ پی ٹی آئی کا ٹکٹ نہ لیں، آزاد لڑ لیں، بعد میں پی ٹی آئی کا حصہ بن جائیں، یا پی ٹی آئی حکومت میں آ جائے، یا نون لیگ کا ٹکٹ ان کو نہ دیا جائے یا وہ نہ لیں، بعد میں نون لیگ کا حصہ بن جائیں۔ یہ بھی ایک جو ہے ایک وہ سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے۔ تو یہ 4-5 جو خبریں تھیں یکدم میں نے کہا وہ آپ کے ساتھ شیئر کر لی جائیں، جیسے جیسے ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں آپ کے گوش گزار جو ہے وہ کر دی جاتی ہے۔ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔